सेठी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स जिस पे हमेशा से आपका तबसरा हम जानते रहे, लेकिन अब सिचुएशन ज़रा दिलचस्प है कि जब से इंतखाबात हुए उसके बाद ये कहा जाता था इमरान खान साहब माइनस हो गए, लेकिन ये कहा करती थी अपोजिशन यानी पीटीआई की अपोजिशन जो अब हुकूमत में है। अलीमा खान साहिबा अगर ये कहेंगी तो ये अचंभे की बात लगेगी, और वो भी उन्होंने बहुत ठहर ठहर के बहुत दुख के साथ कहा केपी बजट के पास हो जाने पे। इसके साथ कनेक्ट करती हूँ मैं अली अमीन गंडापुर साहब की वो स्टेटमेंट एक हफ्ता पहले जो सामने आई थी कि अगर बजट पास नहीं होता तो वफाक के पास चांस होगा कि वो फाइनेंशियल इमरजेंसी लगा दे, और फिर उसी सांस में वो कह गए कि मैं जब चाहूँ असेंबलियाँ तोड़ सकता हूँ। मुझे आपसे ये जानना है कि क्या इमरान खान साहब वाकई माइनस कर दिए गए हैं और किए अली अमीन गंडापुर साहब ने हैं? नहीं, देखिए माइनस तो वो नहीं हो सकते। उनका मेरा ख्याल है मतलब अलीमा का ये था कि अभी उनकी बात उनकी पार्टी भी नहीं सुन रही, और उनको आउट रखा जा रहा है। ये नहीं कि वो सियासत से माइनस हो गए हैं या अली अमीन गंडापुर ने उनको आउट कर दिया है। आई डोंट थिंक दैट इज व्हाट शी मेंट। देखिए इमरान खान को नहीं आउट कर सकते, अलबत्ता उसको कर सकते हैं शॉर्ट टर्म में। और वो अमीन गंडापुर जो है उसकी मुश्किल सिचुएशन है। एक तरफ उसके सर के ऊपर फेडरल गवर्नमेंट बैठी है, और किसी वक्त भी फेडरल गवर्नमेंट जो है गवर्नर्स रूल लगा के और इस गंडापुर और इन दोस्तों को सबको गिरफ्तार करके जेलों में फेंक देगी। और सबको पता है कि जिन लोगों को जेलों में फेंका है उनकी अदालतें उनकी कोई हेल्प नहीं कर सकी। इमरान खान छोड़े, इससे बहुत छोटे लोगों को भी जिनको वो कहते हैं नहीं छोड़ेंगे, तो अदालतें कांट डू एनीथिंग। और गंडापुर को भी पता है, तो ऐसा ना हो कि इमरान खान साहब तो 2 साल काट लिया, अगले 2-3 साल गंडापुर को काटने पड़ गए एंड अदर्स। तो इसलिए मेरा ख्याल है ये थ्रेट तो रियल है, और ये ब्लफ नहीं है। अब ये बात तो गंडापुर को सोचना पड़ता है ना, ये कि यार एक गवर्नमेंट है, अभी थोड़ी सी लेवरेज है, उसको भी छोड़ दिया जाए। एंड आई थिंक इमरान ऑल्सो अंडरस्टैंड्स इट। इशू ये नहीं है, इशू मैं समझता हूँ है गंडापुर का रहना। गंडापुर विल रिमेन चीफ मिनिस्टर, और गंडापुर को इसी चीज का फिक्र है। गंडापुर ने जो ये बजट पास किया है, एक तो ये कि एस्टेब्लिशमेंट को साथ टक्कर नहीं लेनी। वो कुंडी साहब बैठे हुए हैं बटन दबाने के लिए, सो ही डजंट वांट टू रिस्क इट, नंबर 1। नंबर 2, ये जो उसको डर है कि पार्लियामेंट के अंदर, प्रोविंशियल असेंबली के अंदर ही ना कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाए इसके खिलाफ, अपनी पार्टी ना इसको नॉकआउट करने की कोशिश कर दे। तो इन्होंने बजट पास किया, इसके अंदर एक बहुत अहम फिगर है विच इज जो उन्होंने फंड्स देने हैं अपने एमपीएस को। अब ये बजट पास होगा तो वो एमपीएस को पैसे देंगे ना, तो एमपीएस को पैसे देने का मतलब ही है कि ब्राइब करना उनको कि स्टे विद मी। अगर वो ये बजट ना पास करते तो एमपीएस जो थे उनकी बगावत ज्यादा इम्कान था उसका। अच्छा जी, फिर ठीक है, सानू कुछ नहीं मिलता पैसे, फिर करो कटो इन्हों। तो उन्होंने मेरा ख्याल है 2 birds with 1 stone। एक तरफ तो खुड्डी साहब को पीछे हटा दिया है, सर बजट पास हो रहे हैं। दूसरा ये कि उन्होंने अपने एमपीएस को आ जाओ आ जाओ आ जाओ, पैसे मिल जाएंगे तुम ठीक है, ताकि वो इसके खिलाफ रिवोल्ट ना करे, समथिंग लाइक दैट। तो ये है सिचुएशन आई थिंक। तो अभी तक तो वो सरवाइव कर गया है फॉर द टाइम भी, आगे देखते हैं क्या होता है। ठीक है। अच्छा, मुलाकात नहीं करवाई गई और मीनवाइल बैरिस्टर सैफ की हो गई मुलाकात, और बैरिस्टर सैफ ने कहा कि उन्होंने बानी पीटीआई की तसल्ली करवा दी है। बानी पीटीआई एक्चुअली 157 बिलियन का जो सरप्लस है केपी का, उस पर कंसर्न थे। वो चाहते थे कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए इसे दान किया जाए, इसे वक्फ किया जाए। तो आपके ख्याल में कि ये जो इख्तलाफात हैं केपी के, ये जाहिर करते हैं कि अब केपी भी इमरान खान साहब के इन्फ्लुएंस से आज़ाद हो चुका है और उसको लीड अली अमीन गंडापुर साहब कर रहे हैं, और अफवाहें इस तरह की भी गर्दिश कर रही हैं कि उन्हें इस्तीफ़ा देने पर मजबूर किया जा सकता है। तो व्हाट डू यू थिंक कि अली अमीन गंडापुर साहब आपको जाते हुए दिखाई दे रहे हैं? नहीं, मुझे नहीं जाते हुए दिखाई दे रहे। आई थिंक बहुत शार्प आदमी है, वेरी क्लेवर, और मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान को कुछ मिलेगा इनको फारक करके और किसी और को लाके, क्योंकि ही इज अ वेरी पावरफुल फिगर। और अब वो खेल रहे हैं गेम, एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी गेम खेल रहे हैं, कुंडी के साथ भी खेल रहे हैं, पीटीआई के साथ भी खेल रहे हैं, अपने साथ लोग भी लिए हुए हैं, और कोई एक मेजर चैलेंज नहीं है टू गंडापुर। सो आई थिंक बात शायद ऐसी चलेगी। मुझे मुश्किल लगता है, हो सकता है इमरान खान जेल में बैठा हुआ है, कुछ भी सोच सकता है, और उनके कान भर सकते हैं लोग, बट आई थिंक गंडापुर इज प्लेइंग द गेम। गंडापुर साहब एक अरसे से गेम ही खेल रहे हैं, और उसके बाद भी वो आज भी वाशिगाफ अल्फाज में कहते हुए पाए गए कि वो सिर्फ बानी पीटीआई के पाबंद हैं और उन्हीं को जवाब दे हैं, इसके अलावा वो पार्टी की किसी कमेटी या पार्टी में किसी और शख्स को जवाब देने, ऐसे उनका कॉन्फिडेंस पता चलता है। सेठी साहब, एक और
نیکسٹ لیول کانفیڈنس ون کی بات کرتے ہیں. زہران ممدانی، منفرد نام اور ان کا منفرد کام. سوشل میڈیا پر ان کا بہت ڈنکا بجا. جیسے ہی ان کی کامیابی کی خبر آئی ہے، ان کی کیمپین کا جو ایک منفرد انداز تھا وہ سامنے آیا تو سبھی نے ان کے بارے میں بات کرنا شروع کر دی. لیکن کوئی اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ ان کی یہ جیت جو آگے جا کے ان کے میئر بننے کی راہ ہموار کر سکتی ہے، اس کے بعد رائٹ ونگ کی طرف سے یا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے اتنا ری ایکشن آئے گا. میں چاہتی ہوں کہ اب جب پروگرام ختم ہونے کے قریب ہے تو آپ احاطہ کریں اس چیز کا کہ کیا ہے اس سوسائٹی میں جس نے زہران ممدانی کو اتنا اسٹرانگ کیا کہ وہ جیتنے میں کامیاب ہو گئے ایک ایسے مخالف کے مقابلے میں جو پہلے سے بہت مضبوط رہا وہاں پر، اور وہاں ٹرینڈز کیا ہیں جس کی وجہ سے زہران ممدانی کو اب اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ دیکھیے، نیو یارک ہے نا، یہ ڈیموکریٹس کی ایک گڑھ ہے. ڈیموکریٹس اس وقت سوچوں میں پڑے ہوئے ہیں. دے ہیو لاسٹ ٹو ڈونلڈ ٹرمپ. They have not been able to produce any leaders. اب جو بائیڈن، کملا ہیرس، یہ کوئی لیڈرز نہیں تھے. So I think there is a crisis in the Democratic Party. But اس کے علاوہ there is a crisis in America. امریکہ کے اندر جس قسم کے ڈیموگرافک چینج ہو رہا ہے جی، وہ ڈیموگرافک چینج اس طریقے کا ہو رہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اب لبرلزم کی طرف جا رہے ہیں. یہ جو نئی جنریشنز آ رہی ہیں نا، اور انٹرنیٹ کی وجہ سے انفارمیشن جو ہے وہ مور ایزیلی اویلیبل ہے ٹو فائنڈ آؤٹ دا ٹروتھ. فالسہڈ بھی بہت ہے، فیک نیوز بہت ہے، مگر لوگ جو ہیں دے بیکمنگ سیوی. امریکہ از شفٹنگ اوے فرام آئی ویو. یہ آخری وکٹری ہے آف دی امریکن رائٹ، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا. اس کے بعد میری اپنی اسیسمنٹ ہے ریپبلکنز ول ناٹ ون فار ایٹ لیسٹ 8 to 12 years. دے ول ناٹ ون. اور ڈیموکریٹس جو ہیں وہ ان کی ساری پارٹی اب تبدیل ہوگی. ڈیموکریٹس will have to move to the left. ڈیموکریٹس اتنے رائٹ کی طرف آ گئے تھے کہ they have ended up doing wars. مگر جو اس وقت ماحول بنا ہوا ہے of the new generations, they are anti-war. اسی لیے ان میں سے بہت سے لوگوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ووٹ ڈال دیا تھا because he's anti-war. He's anti the American establishment, the deep state and the armament industry. تو میرا خیال ہے کہ زوران نے نیو یارک سٹی کا جو پلس ہے اس کو چیک کیا ہے، بیکاز لوکل گورنمنٹ از ویری امپورٹنٹ فار اے سٹی لائک نیو یارک. اس کے لیے ان کے لیے فارن پالیسی از ناٹ امپورٹنٹ، اٹس لوکل گورنمنٹ. اب وہاں جو ایشوز بن رہے تھے لوکل گورنمنٹ کے وہ بڑے سیریس ایشوز تھے، اور آئی تھنک ہی ہیز ڈن دا رائٹ تھنگ. ایک تو انہوں نے اپنے آپ کو شفٹ کیا ہے، ہی از پٹ شفٹڈ along with the American people جو آگے موو کر رہے ہیں، شفٹنگ ٹو دا لیفٹ. آپ نے دیکھا کہ برنی سینڈرز بھی جو تھا پچھلی الیکشن میں 36-37% تک تو وہ بھی پہنچ گیا تھا، مگر ابھی امریکہ تیار نہیں تھا کیونکہ رائٹ ونگ جو ہے انہوں نے ایک موقع آخری جسے کہتے ہیں نا لاسٹ گاسپ انہوں نے کرنی تھی یہ. اینڈ ڈیموکریٹس ور ویری میزریبل فیلیئرز. اسی لیے the party is basically now impotent. اب یہ نئے لوگ نکلیں گے ڈیموکریٹس میں سے، اینڈ زوران از ون سچ پرسن جس نے پلس کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے. اور وہ جس قسم کی کھری کھری باتیں کر رہا ہے یہ تو آج تک سنی نہیں ہے ہم نے، مگر امریکن نیو یارکرز وہ بات سن رہے ہیں اور اس کو ووٹ دینے جا رہے ہیں. اٹس انہرڈ آف. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا ایک انقلابی سٹیپ اور ایک انقلابی شفٹ ہو رہی ہے امریکن پالیٹکس. جو نیو یارک جو ہے، کیلیفورنیا تو ہمیشہ ہی تھا، مگر نیو یارک از ناؤ شفٹنگ اینڈ گیونگ دا فرسٹ انڈیکیشن. میں نے ایک ٹویٹ کی ہے، میں نے کہا کہ یہ بارش کا پہلا لبرل بارش کا پہلا قطرہ ہے. ایک ہماری گلوبل لینڈسکیپ جو ہے وہ پیاسی ہے، برا حال ہے، اس کے اندر پہلی بارش کا یہ ایک قطرہ ہے. تو میرا خیال ہے دس از واٹس ہیپننگ. ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹرم از گوئنگ ٹو بی دا لاسٹ ریپبلکن ٹرم فار اے لانگ ٹائم. ڈیموکریٹس ول ہیو ٹو موو ٹو دا لیفٹ. اینڈ زوران اینڈ اس قسم کے لوگ، نئے لوگ 33 ایئرز اولڈ جو ہے، اینڈ لوکل پالیٹکس ول بیکم مور امپورٹنٹ. اینڈ یہ جو فارن پالیسی وارز اور امپیریلزم جو ہے، یہ جو نئی جنریشنز ہے، they are sick and tired of this. And I think they want more accountability at the local level. Because local level کے اندر social services گر رہی ہیں، living standards گر رہے ہیں، and there's a lot of disenchantment. So I think Zoran has picked the right moment to launch his campaign. And لوگ اس کی honesty اور integrity کو appreciate کر رہے ہیں کہ بھائی صحیح بات کر رہا ہے. میں ابھی دیکھ رہا تھا عائشہ، اس کو گراؤ کیا ہے. آپ جاؤ گے اسرائیل؟
सारे कह रहे हैं हाँ जी हम जाएंगे, जनरल पूछो हाँ जी ऐसे जाओगे अगर सिलेक्ट होंगे, तो कह रहा मैं नहीं जाना। तो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को आएगा न्यूयॉर्क, आप उसको वेलकम करेंगे और मैं क्यों करूँ, तो मर्डरर है, मैं नहीं करूंगा उसको। ये मतलब है, और उसने जेनोसाइड की है गुजरात के अंदर, और तो इस किस्म की वो बातें कर रहा है। तो मतलब है दिस इज रेडिकल। Yes. और अगर न्यूयॉर्कर्स इसको वोट दे के इसको इलेक्ट कर लेते हैं तो आप समझे कि अदर सिटीज विल फॉलो, मे बी नॉट एज रेडिकली बट अदर एरियाज विल आल्सो स्टार्ट फॉलोइंग। कैलिफोर्निया जैसे स्टेट्स जो है तो वो तो ऑलरेडी अगेंस्ट, अप इन आर्म्स अगेंस्ट ट्रम्प एंड द राइट विंग, जिस किस्म की पॉलिसीज वो कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है व्हाट यू सी इज द बिगिनिंग ऑफ अ लेफ्टवर्ड शिफ्ट, प्रोग्रेसिव शिफ्ट इन अमेरिकन पॉलिटिक्स। ठीक है, ज़ोहरान ममदानी के जिन बयानात का आपने हवाला दिया वो ग्लोबली काबिल कबूल नहीं समझे जाते, लेकिन इसके बावजूद अगर वो जीत रहे हैं, कामयाब हो रहे हैं, तो अमरीकी मुस्तकबिल के हवाले से इसमें बहुत से इशारे, बहुत से पैगामात पन्हा हैं जिनका अहाता सेठी साहब ने किया। अगर आपके जहन में कोई और हो तो नंबर आपके सामने है, इस पर भेजें। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दें।